इदारतुल हरमैन फाउंडेशन खिदमत, तालीम और इंसानियत का एक रोशन सफर। दिसंबर 1999 में कराची के एक पसमानदा इलाके इत्तेहाद टाउन में एक ऐसा चराग रोशन किया गया जिसका नाम रखा गया इदारतुल हरमैन। एक ऐसा नाम जो मक्कतुल मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा जैसी मुक़द्दस जगह से मंसूब था, और यह सिर्फ एक नाम नहीं था बल्कि था एक अहद। ये अज़्म था कि यहाँ से उठने वाली हर इल्मी और अमली कोशिश हरमैन के नूर हिदायत की अक्कासी करेगी। और ये इदारा किसी सरमाए के सहारे पर कायम नहीं किया गया था, बल्कि खालिसतन तवक्कल अलल्लाह इसकी बुनियाद में था। और एक नन्हा सा लगाया गया पौधा आज 26 साल के बाद एक तनावर दरख्त बन चुका है जो महाना लाखों लोगों की कफालत कर रहा है। इदारे के बानी शेखुल हदीस व तफसीर दाई कुरान हज़रत मौलाना मुफ्ती आतिकुर रहमान शहीद थे। आप जामिया उलूमुल इस्लामिया और जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा के फारिग तहसील थे। इनकी शख्सियत इल्म, इखलास और खिदमत खल्क का हसीन इम्तिजाज थी। इनका विजन सिर्फ उलमा तैयार करना नहीं था, बल्कि एक ऐसा इदारा कायम करना था कि जहाँ से यतीमों, बेवाओं, बेसहारा अफराद की कफालत की जा सके। इदारे की सरपरस्ती मुफ्ती जमाल अतीक साहब कर रहे हैं, जबकि अमली क़यादत और समाजी मंसूबों की निगरानी डायरेक्टर इदारतुल हरमैन फाउंडेशन मुफ्ती तलहा अतीक अर्राई की जिम्मेदारी है। उनकी क़यादत में ये इदारा जदीद तकाज़ों के मुताबिक तरक्की की नई मनाजिल तय कर रहा है। इदारतुल हरमैन सिर्फ एक मदरसा नहीं है, बल्कि इदारतुल हरमैन फाउंडेशन के साथ मिलके ये एक मुकम्मल फलाही तहरीक है। और बफज़ले खुदा महाना 10 लाख अफराद इदारतुल हरमैन फाउंडेशन से किसी न किसी शोबे के अंदर मुस्तफीद हो रहे हैं। महंगाई के इस दौर में जहां एक वक्त का खाना खाना इंतहाई मुश्किल हो चुका है, इदारतुल हरमैन फाउंडेशन महाना हजारों यतीमों, बेवाओं, मिस्कीनों और माजूरीन की मुकम्मल कफालत करता है। रमजानुल मुबारक के मुक़द्दस साआत में हर साल 1000 के करीब अफराद को नकद इमदाद दी जाती है। इस दफ़ा की बात करें तो 1500 से ज़ायद घरानों को 25,000 रुपए नकद दिए जा रहे हैं। हज़ारों घरों तक राशन ड्राइव अलग है कि इन मुक़द्दस साआत में अल्लाह की इबादत करने के साथ साथ किसी घर के अंदर कोई गरीब भूखा ना सोए। इदारतुल हरमैन फाउंडेशन का एक मुस्तकिल और पूरा साल चलने वाला मंसूबा माजूर अफराद और मुस्तकिल मरीजों की कफालत है। और इस मंसूबे के तहत व्हील चेयर्स, ट्राईसाइकिल, आला समात, स्पेशल बेड्स और ऑक्सीजन सिलेंडर मुख्तलिफ स्पेशल अफराद को मुहैया किए जाते हैं, क्योंकि इदारतुल हरमैन माजूर अफराद को मुआशरे का बोझ नहीं समझता, बल्कि उनका साथ देकर उन्हें बाइज्जत जिंदगी देने का एक अज़्म रखता है। कच्ची आबादी और पसमानदा इलाके में होने की वजह से इदारतुल हरमैन फाउंडेशन का एक बहुत बड़ा शोबा फूड बैंक और सस्ती रोटी प्रोजेक्ट है। अफोर्डेबल फूड बैंक से रोजाना हजारों अफराद को असर के बाद सस्ती रोटी और सालन फराहम किया जाता है। इसके अलावा लॉकडाउन के दौरान इदारतुल हरमैन फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम 5000 से ज़ायद खानदानों को मुकम्मल राशन फराहम किया जाता रहा है, और ये सिलसिला आज भी जारी है, जिसमें इस वक्त भी 500 से ज़ायद फैमिलीज को हर महीने उनके किचन का राशन मुहैया किया जाता है। इलाके की जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए इदारतुल हरमैन फाउंडेशन का हेल्थ सेंटर बुनियादी तिब्बी खिदमात भी फराहम करता है। इदारे का बुनियादी सेहत मरकज रोजाना 100 से ज्यादा मरीजों का मुआयना करता है, और यहीं पर तमाम लेबॉर्टरी टेस्ट पर 50% से ज्यादा रियायत की जाती है। तलबा और मुस्तहिकीन के लिए मुफ्त इलाज मुहैया किया जाता है। और अब इदारतुल हरमैन फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम बाकायदा तौर पे एक हस्पताल का संग बुनियाद भी रखा जा चुका है। इदारतुल हरमैन फाउंडेशन सिर्फ राशन या नकद रकम ही नहीं देता गरीबों को, बल्कि उनके लिए रोजगार का बंदोबस्त भी करता है। इदारतुल हरमैन वोकेशनल सेंटर उसकी एक सबसे बड़ी मिसाल है, जहां पर मुस्तहिक, नादार और बेवा खवातीन को फनून सिखाए जाते हैं, जिसमें सिलाई, कढ़ाई और मेहंदी वगैरह हैं, ताकि ये सीखें और सर्विसेज देकर अपने घर का चूल्हा जलाया जा सके। इदारतुल हरमैन के ज़ेरे इंतजाम इस वोकेशनल सेंटर में हर 3 माह के बाद कोर्सेज का इजरा किया जाता है,
اور اس کورس کے اندر پاس ہونے والی خواتین کو، مکمل کرنے والی خواتین کو سلائی مشینیں مالکانہ حقوق کے ساتھ فراہم کر دی جاتی ہیں تاکہ وہ اپنے لیے ایک باعزت روزگار کا ذریعہ بنا سکیں۔ علاقے کے لوگوں کو صاف پانی کی فراہمی بھی ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کا ایک مستقل پروجیکٹ ہے۔ جدید آر او پلانٹ کے ذریعے روزانہ ہزاروں افراد کو صاف اور جراثیم سے پاک پانی فراہم کیا جاتا ہے۔ ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کا ایک بڑا ایونٹ گرینڈ یتامہ بازار ہر سال رمضان المبارک کے مہینے میں اس کا انعقاد کیا جاتا ہے باپ کی شفقت سے محروم بچوں کے لیے۔ یہ ان کے لیے ایک چیزوں کی فراہمی نہیں ہوتی بلکہ ایک احساس ہوتا ہے جو ان کا دیا جاتا ہے کہ وہ آج بھی اپنے والد کی طرح جو دل چاہے وہ چیز یہاں سے لے سکتی ہیں۔ یتیم بچوں کے لیے کپڑے، جوتے، کھلونے اور دیگر چیزوں کا مفت میں اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس سال تقریباً 1770 بچوں کے لیے اس بازار کو سجایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ان کی ماؤں کے لیے بھی نقد کیش کا انتظام کیا جاتا ہے اور اس سال 900 بیواؤں کو پر ہیڈ 25,000 روپے کیش دیا جا رہا ہے کہ وہ بچہ جو باپ کی شفقت سے محروم ہے وہ تو یہاں شاپنگ کر لے گا، لیکن وہ خاتون جو اپنے سہاگ سے محروم ہے اس کے لیے بھی یہ ایک اماؤنٹ ہے کہ وہ بازار سے جو جی چاہے اس رقم سے خرید کر اپنی عید کی خوشیوں کو کسی نہ کسی حد تک انجوائے کر سکتی ہے۔ ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن صرف اپنے علاقے تک محدود نہیں ہے بلکہ قدرتی آفات میں ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن نے کراچی سے باہر نکل کر آفت زدہ علاقوں میں جا کر خدمات سر انجام دی اور 50,000 سے زائد راشن بیگ تقسیم کیے، 1,000 سے زائد گھروں کو مرمت کیا اور 100 سے زائد نئے گھر تعمیر کیے گئے۔ اس کے علاوہ پاکستان سے باہر جب ترکیہ میں زلزلہ آیا تو ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کی ٹیم یہاں سے سفر کر کے وہاں گئی اور اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہوئی، نہ صرف بلکہ ان کی حتی المقدور مالی امداد بھی کی گئی۔ ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کی اصل روح تعلیم ہے۔ ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 450 سے زائد طلبہ و طالبات زیر تعلیم ہیں، جن میں 100 سے زائد طلبہ ہاسٹل میں مقیم ہیں۔ حفظ قرآن کے ساتھ ساتھ میٹرک تک عصری تعلیم کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ تجوید و قرأت اور ادارۃ الحرمین للبنات کے ساتھ ساتھ تعلیم بالغاں، دارالافتاء اور دیگر شعبہ جات اس کے تحت کام کر رہے ہیں۔ ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کے اس تعلیمی سلسلے کے سالانہ اخراجات 70 لاکھ روپے سے زائد ہیں۔ ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کا ایک اور عظیم منصوبہ مرکزی جامع مسجد الحرمین۔ اس سے پہلے والی مسجد کے بہت چھوٹا اور تعمیر کے خستہ ہونے کی وجہ سے اور علاقے کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ایک مرکزی جامع مسجد الحرمین کا یہ عظیم الشان منصوبہ شروع کیا گیا ہے، جس میں تقریباً 4,000 نمازیوں کی گنجائش ہے اور اس علاقے کی اگلے 150 سال کی تعلیمی، اصلاحی اور مسجد کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ صرف ایک عبادت گاہ نہیں بلکہ ایک مکمل اسلامک اور ریسرچ سینٹر ہے۔ اس عظیم الشان ادارے کی تعمیری لاگت تقریباً 18 کروڑ روپے ہے، جہاں پہ ایک نمازی کے تمام اخراجات کا احاطہ کیا جائے تو ایک مصلی تقریباً 45,000 روپے کا پڑتا ہے۔ آپ کے اپنے پیاروں کے احصال ثواب کے لیے یہ منصوبہ ایک عظیم صدقہ جاریہ ہے۔ یہاں تک جو آپ نے سنا وہ ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کی اب تک کی کارکردگی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کے سامنے مستقبل کے منصوبے اور اہداف رکھنا بھی ضروری ہے، جس میں بنیادی طور پہ کم از کم 1,000 گھرانوں تک ماہانہ امداد کا پھیلاؤ ہے، مزید سکولز اور مکاتب کا قیام ہے، ڈسپینسری، ایمبولنس اور میت بس سروس کا قیام ہے، یتیم خانے کی تعمیر ہے، فری دسترخوانوں کا قیام ہے، جدید سردخانہ بھی ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن کے آئندہ کے منصوبہ جات کے اندر شامل ہے، کیونکہ ادارۃ الحرمین فاؤنڈیشن محض ایک ادارہ نہیں ہے، یہ ایک خواب کی تعبیر ہے۔ داعی قرآن مفتی عتیق الرحمان شہید رحمۃ اللہ علیہ کا لگایا ہوا پودا آج ایک تناور درخت بن چکا ہے۔ آئیں اس صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ملائیں، قرآن و سنت کے علوم اور دکھی انسانیت کے اس مشن کو آگے بڑھائیں۔ اللہ تعالیٰ ادارۃ الحرمین کو روز افزوں ترقی عطا فرمائے، آمین۔